अनोखा बंधन। हमारे ही गांव का वाकया है कि गांव के दूसरे मोहल्ले में मेरे एक दोस्त तारिक की शादी थी। मैं भी मदऊ था। रस्म मेहंदी में हर तरह का हल्ला गुल्ला हुआ। ढोल बजे, खूब नाच गाना हुआ। तकरीब की रौनक को दुबाला करने के लिए कभी कभार फैरन का तड़का भी लगाया जाता रहा। अजीज व कारब के अलावा काफ़ी तादाद में दोस्त अहबाब भी शादी में शिरकत की गर्ज से तशरीफ़ फरमा थे। रात तकरीबन 2 बजे तकरीब इख्तिताम पजीर हुई। तारिक का ताल्लुक एक ज़मींदार घराने से था। सब लोगों से ज़मीन उनकी ज़्यादा थी। कोठी, नौकर चाकर, ज़रूरियात ज़िंदगी की हर एक आसाइश मुयस्सर थी। अमारात के साथ साथ तारिक एक खूबरू नौजवान भी था। गांव की अक्सर लड़कियां उसके कदमों में हिमा वक्त दिल फेंकने को तैयार रहती थीं। कॉलेज में भी उसकी काफ़ी लड़कियों के साथ दोस्ती थी। उसके बावजूद तारिक करैक्टरलेस ना था। हंसमुख, दूसरों के दिलों में घर कर लेने वाला मिलनसार और हमदर्द भी था। गांव में वो बला तकरीर हर किसी के काम आता। दुख दर्द में शरीक होता। मेहंदी की रस्म से फारग होने के बाद जिसको जहाँ जगह मिली लेट गया। मैं तो अपने घर लौट आया। सुबह मुझे मेरे एक दोस्त नौमान ने उठाया और बताया, सारे गांव में छान मारा, तारिक का कहीं पता नहीं चला। वो घर से गायब है। सारे अजीजों, अकारब और मेहमान परेशान हैं। बारात जाने का टाइम हो रहा है। कारें और बसें हॉर्न बजा बजा कर अपनी आमद की खबर दे रही हैं। बैंड वाले भी पहुंच चुके हैं। मगर तारिक की अचानक गुमशुदगी ने सबके अरमानों पर ओस डाल दी। न जाने खुशियों को किस जालिम की नजर लग गई। खुशियों भरा आंगन मातम का बन के रह गया। दोपहर होने की थी। बरादरी के बूढ़ों ने फैसला किया कि तारिक के छोटे भाई अरशद को तैयार करो। सांप भी मर जाएगा और लाठी भी सलामत रहेगी। लड़की वालों को इज्जत भी महफूज रहेगी और लड़के वाले भी लोगों के तानों से बच जाएंगे। इस सारी सूरत हाल से लड़की वाले भी आगाह हो चुके थे। उन्होंने अपने एक कमी के हाथ तारिक के यहाँ पैगाम भिजवा दिया कि हमको सब मालूम हो चुका है, लिहाजा हमारे यहाँ आने की कतई जुर्रत ना करना, क्योंकि अरशद भी तारिक ही का भाई है। वो तारिक से भी 2 हाथ आगे होगा और साथ ही दूसरे ही कमी को हमारे ही गांव के जुनैद, जो तारिक ही का कज़न था, पैगाम भिजवा दिया कि फौरन तैयार होकर चंद अजीज साथ लेकर पहुंच जाओ। ज़्यादा दर्द करने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमने सब इंतज़ाम कर रखा है। जुनैद की तो जैसे लॉटरी ही निकल आई। खुशी से फूले ही नहीं समा रहा था। चंद दिन पहले से मातम कौना जुनैद की तो अब बाँचें खुल रही थी। जब मुझे इस वाक़े का इल्म हुआ तो मैं सुनकर हैरान और परेशान हो गया और बेअख्तियार पुकार उठा, वाह मौला तेरे रंग, तेरियां ही दो ही जाने। जुनैद तारिक का कज़न था, मगर किसी भी तौर वो तारिक का हम पल्ला नहीं था। यही वजह थी कि सैमा के घर वालों ने जुनैद पर तारिक को तरजीह दी थी। हालांकि जुनैद और सैमा एक दूसरे को बचपन से ही चाहते थे। सैमा जुनैद के सगे मामू की बेटी थी। अगर जहाँ दौलत की फरवानी हो वहाँ रिश्तों का तकद्दुस कायम नहीं रखा जाता। हर रिश्ता दौलत के तराजू में तोला जाता है। दौलत तो भाई के हाथों भाई को कत्ल करवा देती है, बेटे के हाथों बाप को मरवा देती है।
زمیندار تو ویسے بھی 1 انچ زمین کی خاطر خاندان کے خاندان تباہ کر دیتے ہیں، مگر زمین کا ٹکڑا کئی قتل کروانے کے بعد بھی مدعی اور مدعیہ کا منہ چوڑا رہتا ہے۔ جنید تیار ہوا، اپنی بچپن کی محبت کو پانے کے لیے ماموں کے ہاں پہنچ گیا۔ اس طرح دو بچھڑنے والے آپس میں مل گئے۔ اس واقعے کو کافی عرصہ بیت چکا ہے، مگر آج جب بھی ہمارے گاؤں میں شہنائی کی آواز میرے کانوں سے ٹکراتی ہے تو مجھے فوراً طارق والا واقعہ یاد آ جاتا ہے۔ جنید اور سیما کی شادی کے 2 سال بعد طارق دبئی سے لوٹا۔ ہر ایک اس سے روپوش ہونے کے متعلق پوچھنے کی کوشش کرنے لگا، مگر اس نے کسی کو بھی سچی بات نہ بتائی۔ ایک شام میری اور طارق کی ملاقات کھیتوں میں ہوئی، کیونکہ ہم دونوں کی زمین ساتھ ساتھ تھی۔ میں نے اسے اپنے ڈیرے پر بٹھا لیا اور پوچھا، طارق، تم نے سب کی عزت خاک میں کیوں ملا دی؟ خوشیوں بھرے گہوارے کو خود اپنے ہی ہاتھوں سے آگ لگا گئے۔ کون سی ایسی مجبوری تھی جس کی وجہ سے تجھے ایسا کرنا پڑا؟ طارق کہنے لگا، حیدر بھائی، ساری زندگی آگ میں جلنے سے بہتر تھا کہ چند دن کے لیے ہرا بن جاتا، اور وہ میں بن گیا۔ میں ضمیر کا قیدی بن کر جینے سے موت کو ترجیح دیتا۔ ایسا کرنے سے میرے ضمیر پر جو بوجھ تھا، اب میں اس سے آزاد ہوں۔ الحمدللہ، اب میرے ضمیر پر کوئی بوجھ نہیں۔ اگر میں اس رات گھر سے نہ بھاگتا اور سیما کو بیاہ کر لے آتا، لوگوں کی نظر میں وہ میری بیوی بن جاتی، مگر جب اس کا دل ہی مجھے قبول نہ کرتا تو میں اس زندہ لاش کا کیا کرتا؟ حیدر بھائی، شادی کا مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ زبان سے اقرار اور دل سے تصدیق۔ ہمارے معاشرے میں زبردستی یہ سب کچھ کروایا جاتا ہے۔ میں ایسی سختی کے خلاف ہوں۔ میرے علم میں تھا کہ سیما اور جنید بچپن سے ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، اور ان کی محبت کے اس پاک رشتے کو میری دولت سے تولا جا رہا تھا ہے، اور جنید کو اس لیے ٹھکرایا جا رہا ہے کہ وہ ہمارے ہم پلہ نہیں۔ حالانکہ سیما کے والد جنید کے سگے ماموں ہیں۔ مجھے یہ سب اچھا نہیں لگا۔ میرے ضمیر نے مجھے ملامت کی کہ میری وجہ سے 2 محبت کرنے والے دلوں کا خون ہو رہا ہے، اور یہ جرم سزا مجھے سے کروایا جا رہا ہے۔ میں نے سوچا، کیوں قاتل بنوں؟ لوگ 4 دن باتیں بنائیں گے، برادری والے بھی میرے اہل خانہ کو کھٹی میٹھی سنائیں گے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میرا ایسا کرنے سے اگر 2 دلوں کا ملاپ ہو جاتا ہے تو مجھے خوشی ہوگی۔ ویسے بھی حیدر بھائی، جوڑے تو آسمان پر بنتے ہیں۔ اللہ سائیں جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔